अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की कहानी के लिए बहुत से दोस्तों की फरमाइश थी, खास तौर पर हमारे कुछ परदेसी भाई और बहनों की तरफ से, कि आज की इस स्टोरी को सुनाया जाए। आप भी हमें अपनी पसंदीदा स्टोरी के बारे में बता सकते हैं, आप हमें अपनी पसंदीदा स्टोरी भिजवा सकते हैं। आप हमें ईमेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको हमारा ईमेल और व्हाट्सएप डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। अक्सर हम बड़े बुजुर्गों से भी सुनते आ रहे हैं और हम खुद भी इस माशरे में बहुत कुछ देखते भी हैं और ऑब्जर्व भी करते हैं। कहते हैं कि आज के इस पुरफितन दौर में शायद ही कोई ऐसा रिश्ता बचा हो कि जिस रिश्ते की तरफ से उसके किसी अपने के साथ कोई जुल्म, कोई ज़्यादती या कोई नाइंसाफ़ी ना की गई हो। हमारी आज की कहानी में भी एक ऐसे रिश्ते का जिक्र है, एक ऐसा रिश्ता कि जिसके बारे में कोई इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि उसकी तरफ से किसी बहुत प्यारे अपने के साथ इस तरह का जुल्म या हैवानियत की भी जा सकती है। तो आइए चलते हैं हम आज की अपनी स्टोरी की तरफ। 2023 10 अगस्त की सुबह पाकिस्तान के एक शहर जेहलम से इंग्लैंड में सरे पुलिस के हेडक्वार्टर को सरे पुलिस को एक कॉल मौसूल होती है। कॉल करने वाला बताता है कि उसका नाम इरफान शरीफ है, उसकी उम्र 43 साल है और वो पाकिस्तान के शहर जेहलम का रिहायशी है। इसके बाद सरे पुलिस को वो एक एड्रेस लिखाता है इंग्लैंड का, कि सरे के फलां इलाके में फलां स्ट्रीट में 3 बेडरूम का एक घर है और उस घर के फर्स्ट फ्लोर पर यानी कि पहली मंजिल पर एक कमरा है और उस कमरे में एक लाश पड़ी है। फिर वो कहता है कि वो लाश उसकी अपनी बेटी की है जिसकी उम्र वो 10 साल बताता है और वो कहता है कि अपनी बेटी को उसी ने मारा है। ये सारी बात बताते हुए वो मुसलसल रो रहा था। फिर वो कहता है कि वो अपनी बेटी को मारना नहीं चाहता था, लेकिन ना चाहते हुए भी ये गुनाह उससे हुआ है और वही अपनी बेटी का गुनहगार है। ये सारी बात बताकर फिर वो कहता है कि मैं जल्द ही खुद को कानून के हवाले करूंगा। ये सारी कॉल तकरीबन 8.5 मिनट तक चलती है। वो सारी बात पुलिस को बताने के बाद कॉल बंद कर देता है। What number? Number 6. Okay. Take a deep breath. Take a deep breath and tell me what's happened. I cannot. I physically punish my daughter and she died. I have left home with a panic. God, she is allowed that I need you to take a breath because I cannot understand what you're saying, okay? Your daughter has died. I killed my daughter. अब पहले तो पुलिस को एक कन्फेशन कॉल मौसूल होती है जिसमें एक इंसान अपना जुर्म कबूल करता है। उसके बाद फिर अब पुलिस के पास एक एड्रेस भी मौजूद था, तो पुलिस फ़ौरन उसके बताए हुए एड्रेस पर पहुंचती है और उस घर में दाखिल होती है। और जैसा कि इरफान ने बताया था कि उस घर के फर्स्ट फ्लोर पर एक कमरा है। पुलिस जैसे ही उस कमरे में दाखिल हुई तो देखती है कि कमरे की हर चीज़ हर जगह अपने अपने ठिकाने पर मौजूद थी, कि जैसा कि इस कमरे में कुछ हुआ ही ना हो। उस कमरे में एक बेड था और उसके बेड के ऊपर एक चादर बिछी थी। एक पुलिस वाला जैसे ही उस बेड पर बिछी हुई चादर को हटाता है तो नीचे देखते हैं कि एक बच्ची को उल्टा लिटाया गया था, जिसके दोनों बाजू एक जानिब मुड़े हुए थे। एक पुलिस वाला उस बच्ची को सीधा करता है तो देखता है कि उस बच्ची के चेहरे और जिस्म पर अनगिनत जख्मों के निशानात थे। पुलिस की एक टीम फौरी तौर पर उस बच्ची को उठाती है इस उम्मीद पर कि शायद इस बच्ची में कुछ जिंदगी के आसार बाकी हों। उसको फौरन हॉस्पिटल भिजवाया जाता है। तो अब पुलिस उस कमरे की तलाशी शुरू करती है और उस कमरे से पुलिस को 3 सफ़ों का इंग्लिश में लिखा हुआ एक नोट मिलता है, जो कि उसी बेड के ऊपर तकिए के नीचे रखा गया था। और उस इंग्लिश में जो लिखा गया नोट था उसके पहले सफ़े पर 3 अल्फाज थे, आई लव यू सारा। स्क्रीन पर देख रहे हैं ये ओरिजिनल नोट की एक कॉपी है। जिसे भी ये नोट मिले मैं उसे बता दूं कि मेरा नाम इरफान शरीफ है और मैंने ही अपनी बेटी का कत्ल किया है। मैं अपनी बेटी को पीटा है, मारा है और अब मैं भाग रहा हूँ क्योंकि मैं डरा हुआ हूँ और मुझे पकड़े जाने का डर है। लेकिन मैं वादा करता हूँ कि मैं जल्द ही अपनी सज़ा पाने के लिए खुद को कानून के हवाले करूँगा। इसके बाद वो तीसरे सफ़े पर लिखता है कि मैं ऊपर वाले की कसम उठाकर कहता हूँ कि मेरा इरादा अपनी बेटी को कत्ल करने का बिल्कुल नहीं था। मैं इसे मारना नहीं चाहता था, लेकिन मैं अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाया। और फिर वो आखिर में लिखता है कि मेरी बेटी एक मुस्लिम है और मैं चाहता हूँ कि उसको एक मुस्लिम की तरह उसकी आखिरी रसूमात अदा की जाएं, यानी कि उसका जनाजा पढ़ाया जाए और एक मुसलमान की तरह उसका कफन दफन किया जाए। फिर आगे आखिरी लाइन में ये लिखता है कि मैं वादा करता हूँ कि मैं अपनी बेटी का पोस्टमार्टम होने से पहले वापस आऊँगा और खुद को कानून के हवाले करूँगा। अब पुलिस अपनी आगे की तफ्तीश का आगाज़ करती है तो पता चलता है कि इस घर में एक पाकिस्तानी फैमिली रहा करती थी, जिस फैमिली का सरबराह इरफान शरीफ बताया गया, जिसका नाम और उसकी उम्र 43 साल बताई गई। इरफान शरीफ की बीवी जिसकी उम्र 30 साल बताई गई और उसका नाम बिनश बतूल बताया गया।
عرفان شریف کے ساتھ اس کا ایک چھوٹا بھائی فیصل شریف بھی رہا کرتا تھا، اور اس گھر میں جس بچی کی لاش ملی تھی اس کا نام سارہ شریف بتایا گیا، جس کی عمر 10 سال بتائی گئی۔ سارہ شریف کے علاوہ ان کے 5 بچے اور بھی تھے۔ یہ پوری فیملی اسی 3 بیڈ روم کے گھر میں رہا کرتی تھی۔ تو 2001 میں عرفان شریف پاکستان سے روزگار کی تلاش میں انگلینڈ آتا ہے، اور انگلینڈ آنے سے پہلے عرفان شریف کی پہلی شادی پاکستان میں ہو چکی تھی، جسے یہ انگلینڈ آنے کے بعد ڈیورس دے چکا تھا۔ اب عرفان شریف انگلینڈ آتا ہے اور ایک ٹیکسی ڈرائیور بنتا ہے اور ٹیکسی چلا کر اپنا روزگار شروع کرتا ہے، اور کچھ عرصے کے بعد اس کی ملاقات پولینڈ کی ایک لڑکی جس کا نام اولگا بتایا گیا اس کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، دوستی ہوتی ہے اور ملاقاتیں بڑھتی ہیں، اور دونوں ایک دوسرے سے شادی کا فیصلہ کرتے ہیں۔ تو 2009 میں عرفان شریف اس پولش لڑکی اولگا سے شادی کرتا ہے۔ شادی کے کچھ عرصہ بعد ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا، اور پھر 2013 11 جنوری کو ان کو ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام سارہ تھا، اور جس کی یہ لاش ملی تھی۔ دونوں میں سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا، لیکن اچانک ان دونوں کے رشتے میں کچھ کڑواہٹیں، کچھ کھٹاس پیدا ہونا شروع ہوئی، اور وہ غلط فہمیاں اور کڑواہٹیں اس قدر بڑھ جاتی ہیں کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہونے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ آخرکار 2015 میں یہ دونوں الگ ہو گئے۔ دونوں بچے اولگا کے ساتھ تھے، لیکن بعد میں عرفان شریف بچوں کی کسٹڈی لینے میں کامیاب ہو گیا، اور پھر اب دونوں بچے عرفان شریف کے ساتھ تھے، اور اولگا واپس اپنے ملک اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ تو اب کچھ وقت گزرتا ہے تو عرفان شریف شادی کرتا ہے ایک پاکستانی خاتون بینش بطول سے۔ عرفان شریف کی بینش بطول کے ساتھ یہ تیسری شادی تھی، اور بینش بطول کی بھی عرفان شریف کے ساتھ تیسری شادی تھی، یعنی کہ بینش بطول بھی عرفان شریف سے پہلے 2 شادیاں کر چکی تھی۔ تو کچھ عرصہ گزرنے کے بعد عرفان شریف کے بینش بطول سے بھی کچھ بچے ہوئے۔ اب سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا۔ عرفان شریف اور اس کا بھائی ٹیکسی چلایا کرتے تھے، اور یہ پوری فیملی اسی گھر میں رہا کرتی تھی، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا اور جیسے ہی سارہ اپنی ماں سے جدا ہوئی اور بینش اور عرفان شریف کے اپنے بچے پیدا ہوئے، تو سارہ کی طرف سے ان کا پیار اور محبت کم ہوتا چلا گیا، اور جو پرانی کہاوتیں ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ستیلا ستیلا ہی رہتا ہے، وہی سلسلہ یہاں پر بھی بدقسمتی سے شروع ہو چکا تھا۔ حالانکہ یہ کہاوتیں ہر جگہ پر سچ ثابت نہیں ہوئی۔ میں پرسنلی طور پر خود بھی کچھ ایسی فیملی کو جانتا ہوں کہ جن میں اپنے اور پرائے میں اپنے اور ستیلے میں کوئی فرق نہیں کیا گیا تھا، لیکن یہاں پر بدقسمتی سے وہی ٹپیکل ستیلے پن والی سوچ دہرائی گئی۔ تو جیسے جیسے سارہ بڑی ہوتی جا رہی تھی، اس پر ظلم و ستم کا سلسلہ بھی بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ کبھی ماں کی شکایت پر باپ اسے پیٹ دیتا تو کبھی ماں خود ہی اسے پیٹ دیا کرتی۔ 2023 میں سارہ کو اس قدر پیٹا گیا کہ اس کے چہرے اور جسم پر ان گنت زخموں کے نشانات موجود تھے۔ اب سارہ باہر جاتی یا اسکول جاتی تو اس کے جسم پر جو زخم تھے اس کو داستان کھول دیتے، تو لہذا سارہ کا اسکول چھڑا لیا گیا، یہ کہہ کر کہ سارہ اب گھر میں ہی پڑھائی کرے گی۔ سارہ کو میوزک بہت پسند تھا، سارہ بہت اچھا گانا گاتی تھی، سارہ کو بولنے کا بہت شوق تھا، سارہ بہت اچھی سپیچ کیا کرتی تھی۔ بہت ہی پیاری سی اور معصوم سی بچی، لیکن یہ سارے سارہ کے شوق سارہ کی ماں کو بالکل بھی پسند نہیں تھے، بلکہ یہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا کہ سارہ کی ماں کو سارہ ہی پسند نہیں تھی۔ اس کے بعد سارہ پر ظلم ہوتا رہا، ٹارچر ہوتا رہا، اور وہ یہ سارے ظلم سہتی رہی، اور آخرکار 2023 9 اگست کو سارہ ان تمام زخموں سے اور اس تمام ظلم سے آزاد ہو کر اس دنیا کو چھوڑ کر ہی چلی گئی۔ اور جیسے ہی سارہ کی موت کی کنفرمیشن اس کی فیملی کو ہوتی ہے کہ سارہ تو مر چکی ہے، تو پوری فیملی سارہ کی لاش کو اسی گھر میں چھوڑتی ہے اور واپس پاکستان بھاگ جاتے ہیں۔ 9 اگست کو یہ پوری فیملی انگلینڈ سے بھاگ کر پاکستان پہنچتی ہے، اور 10 اگست کو عرفان شریف سرے پولیس کو کال کرتا ہے، اور پھر پولیس کو اس تمام صورتحال کے بارے میں پتہ چلتا ہے، اور پولیس کو سارہ کی لاش ملتی ہے اور اس تمام صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا جاتا ہے۔ تو اب سرے پولیس کی سب سے بڑی پرابلم یہ تھی کہ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ٹی ٹی نہیں تھا، یعنی کہ مجرموں کو ایک دوسرے کے حوالے کرنے کا کوئی ایگریمنٹ کیا ہی نہیں گیا تھا۔ تو آخرکار پولیس کی سب سے بڑی پریشانی یہ تھی کہ ان مجرموں کو واپس انگلینڈ کیسے لایا جائے۔ ادھر سارہ کی پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی سامنے آتی ہے، اور پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد جب یہ کہانیاں میڈیا پر لائی گئیں، جب میڈیا پر سنائی گئیں، تو ان کہانیوں نے پوری دنیا کو رلا کر رکھ دیا تھا۔ کوئی بھی اس بات پر یقین نہیں کر پا رہا تھا کہ ایک 10 سال کی معصوم بچی پر اتنا ظلم کیا گیا ہوگا،
इतनी हैवानियत की गई होगी कि हैवान भी शर्मिंदा हो गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हिसाब से सारा के पूरे जिस्म पर 71 जख्मों के निशानात थे, यानी कि 71 जख्म थे। और इससे भी अफसोसनाक ये था कि उस सिर्फ 10 साल की मासूम बच्ची के जिस्म में 25 फ्रैक्चर थे, यानी कि उसकी 25 जगह से हड्डियां टूटी हुई थी, जिसमें उंगलियां, बाजू और पसलियां भी शामिल थी। उसके पूरे जिस्म को आयरन यानी कि इस्त्री से जलाया गया था। एक आयरन को गर्म करके उस 10 साल की मासूम बच्ची के नंगे जिस्म पर रखा गया था। उसके जिस्म पर अलग अलग दांतों से काटे जाने के निशानात मौजूद थे। यहाँ तक कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये जाहिर ही नहीं हो सका था कि इस 10 साल की मासूम बच्ची की मौत आखिर हुई किस जख्म से थी, क्योंकि उसके जिस्म पर अनगिनत ऐसे जख्म थे कि जो एक ही काफ़ी होता इस मासूम बच्ची की जान लेने के लिए। और ये सबसे अफसोसनाक ये कि उसके जो 71 जख्म थे और उसकी जो 25 जगह से हड्डियां टूटी हुई थी, ना उन पर कोई मरहम लगाई गई थी और ना ही उसकी टूटी हुई हड्डियों का कोई इलाज या कोई प्लास्टर लगाया गया था। तो ज़रा सोचिए एक 10 साल की मासूम बच्ची और कैसे ये तकलीफ़ को बर्दाश्त करती होगी इन सारे जख्मों को। तो अब इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद हर आंख नम हो चुकी थी और हर जुबान पर बस यही था कि जो भी हो, जैसे भी हो, इन जालिमों को पकड़ा जाना चाहिए, उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। और फिर इंग्लैंड गवर्नमेंट की तरफ से इस तमाम वाक़े की रिपोर्ट को पाकिस्तानी गवर्नमेंट से शेयर किया जाता है और रिक्वेस्ट की जाती है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट इस मामले में इंग्लैंड की कुछ हेल्प करे। यहाँ पर बताना ज़रूरी समझूंगा कि यहाँ पर पाकिस्तानी पुलिस का भी बहुत अहम किरदार था। 9 अगस्त को जब ये पूरी फैमिली इंग्लैंड से भागती है तो पाकिस्तान पहुँचती है और इनको पाकिस्तान पहुँचने की ये किसी को भी खबर नहीं देते, बल्कि खुफिया तौर पर ये पाकिस्तान पहुँचने के बाद कहीं छुप कर खुफिया तौर पर रहना शुरू करते हैं। और फिर पाकिस्तानी गवर्नमेंट पाकिस्तानी पुलिस को ये टास्क देती है और पाकिस्तानी पुलिस बड़ी बहारत से और बड़ी मेहनत से इनको तलाश करते हैं और फिर मजबूर करते हैं मीडिया के सामने आने पर और कानून के सामने आने पर, और इनको फोर्स किया जाता है कि ये अपने किए हुए जुर्म का सामना करें। तो आखिरकार 9 अगस्त को ये पूरी फैमिली इंग्लैंड से पाकिस्तान पहुंची थी। 13 सितंबर 2023 तकरीबन 1 महीना 4 दिन के बाद इनको वापस इंग्लैंड के लिए रवाना किया जाना था पाकिस्तान की तरफ से। पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद एयरपोर्ट से इन तीनों को इरफान शरीफ की बीवी बिनश बतूल और फैसल शरीफ को, इन तीनों को रवाना किया गया, जबकि इनके बच्चे इरफान शरीफ की फैमिली के पास ही छोड़े गए। जैसे ही इन तीनों को रवाना किया जाता है लंदन के लिए, तो लंदन गवर्नमेंट और पुलिस को भी खबर दी जा चुकी थी। तो अब जैसे ही जहाज लंदन के गेटविक एयरपोर्ट पर लैंड करता है तो अभी जहाज रनवे पर ही मौजूद था कि पुलिस की एक टीम जो पहले से ही वहां पर मौजूद थी जहाज के अंदर दाखिल होती है और इनको जहाज के अंदर से ही अरेस्ट कर लिया जाता है, गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब पुलिस इन तीनों को जहाज के अंदर से अरेस्ट करने के बाद पुलिस स्टेशन में लाती है और अपनी तरफ से एक चार्जशीट तैयार की जाती है और इनके बाकायदा 8 अक्टूबर को इनके ट्रायल का आगाज किया जाता है। तो अब जैसे ही इनके ट्रायल का आगाज होता है इन तीनों को अदालत में जज के सामने पेश किया जाता है और अब वहाँ के कानून के मुताबिक है कि जिस मुलजिम को भी अदालत के सामने पेश किया जाए उस मुलजिम को सबसे पहले उस पर लगाए गए इल्ज़ामात के बारे में उसको बताया जाता है और फिर उससे पूछा जाता है कि जो इल्ज़ामात आप पर लगाए गए हैं क्या आप उनको कबूल करते हैं। तो इनसे भी वैसे ही पूछा गया, इनको इल्ज़ामात के बारे में बताया गया और फिर इनसे पूछा गया। ये तीनों खामोश रहते हैं। जाहिर सी बात है कि इनको इनके वकील ने बताया होगा कि आपने खामोश रहना है। खैर ट्रायल चलता रहा। 1-2 तारीख में, एक पहली 1-2 हियरिंग में वही इरफान शरीफ जिसने अपनी कन्फेशन कॉल पुलिस को रिकॉर्ड भी कराई थी और अपना लिखा गया एक नोट भी उसी घर में छोड़ा था, ये अपने तमाम किए गए कन्फेशन और किए गए जुर्म पर साफ मुकर जाता है और कहता है कि मैंने ये कोई जुर्म किया ही नहीं। ये केस चलता रहा और फिर एक दिन एक हियरिंग के दौरान अचानक इरफान शरीफ अदालत में रोने लगा और कहने लगा कि मैं ही अपनी बेटी का कातिल हूँ, मैं अपना जुर्म कबूल करता हूँ। मैं अपनी बेटी को मारना नहीं चाहता था लेकिन मैं अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाया और जिसकी वजह से ये मुझसे गुनाह सरजद हो गया। इरफान शरीफ के घर की तलाशी के दौरान पुलिस को इरफान शरीफ के घर से एक बैट भी मिला था और एक लोहे का रॉड भी मिला था। बैट के ऊपर भी खून के निशानात मौजूद थे और लोहे के रॉड के ऊपर भी। शायद सारा शरीफ को इन दोनों चीज़ों से भी मारा पीटा जाता था और शायद जो सारा के जिस्म में 25
ہڈیوں کا فریکچر تھا وہ انہی چیزوں کی وجہ سے تھا کہ انہی چیزوں سے اس کو مارا پیٹا جاتا تھا۔ تو جج عرفان شریف سے مخاطب ہوتا ہے اور پوچھتا ہے کہ جیسا کہ اب آپ اپنا جرم قبول کر ہی چکے ہیں، اپنا کنفیشن کر ہی چکے ہیں، تو مجھے یہ بھی بتائیں کہ سارا کے جسم پر جو دانتوں سے کاٹے جانے کے نشانات تھے کیا وہ آپ کے ہیں؟ تو عرفان شریف جج سے کہتا ہے کہ نہیں، نہ میں نے کبھی سارا کو آئرن سے جلایا اور نہ ہی کبھی میں نے سارا کو دانتوں سے کاٹا۔ تو اب جب عرفان نہیں تھا تو ظاہر سی بات ہے عرفان شریف کی بیوی بینش بطول تھی۔ جج بینش بطول سے کہتا ہے کہ کیا سارا کے جسم پر جو بائٹ مارک، جو دانتوں سے کاٹے جانے کے نشانات تھے، کیا وہ آپ کے ہیں؟ تو بینش بطول صاف منع کرتی ہیں کہ نہیں، وہ میرے نہیں ہیں۔ تو جج کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، اگر آپ بھی نہیں مان رہی تو ہمیں فرانزک ٹیسٹ کرانا ہوگا، جس کے لیے آپ کے دانتوں کے لیے سیمپل چاہیے، آپ کے دانتوں کے سیمپل چاہیے ڈی این اے رپورٹ کے لیے۔ پھر جب فرانزک رپورٹ سامنے آئے گی، ٹیسٹ رپورٹ سامنے آئے گی، تو پھر یہ صاف ظاہر ہو جائے گا کہ یہ دانتوں سے کاٹے جانے کے نشانات کس کے ہیں۔ تو کیا آپ ڈی این اے رپورٹ کے لیے، ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے کیا آپ اپنے دانتوں کا سیمپل دینا پسند کریں گی؟ تو بینش بطول صاف منع کرتی ہے کہ نہیں، میں اپنے دانتوں کا سیمپل نہیں دوں گی۔ جج سمجھ گیا کہ یہ کام اسی کا ہے۔ سارا کی ستیلی ماں نے سارا کے جسم پر نوچ نوچ کے کاٹا تھا۔ تو آخرکار 17 دسمبر کی وہ تاریخ آئی جب عدالت نے اپنا فیصلہ سنایا۔ جج اپنے فیصلے میں لکھتا ہے کہ ایک 10 سال کی معصوم بچی پر جس حیوانیت سے جو ظلم ڈھائے گئے، وہ ظلم کسی ماں باپ کی طرف سے ہو، یہ بات سوچ سے بھی پرے کی بات ہے، لیکن ان دونوں کے علاوہ یہ ظلم کوئی اور کر بھی نہیں سکتا، جس کے شواہد بھی ہمارے پاس موجود ہیں اور انہوں نے اپنا اقبال جرم بھی کر چکے ہیں۔ تو عدالت عرفان شریف کو لائف امپریزمنٹ کی سزا سناتی ہے، یعنی کہ عمر قید کی 40 سال سزا عرفان شریف کو دی جاتی ہے۔ اور جج اپنے فیصلے میں باقاعدہ یہ لکھتا ہے کہ 40 سال سے پہلے عرفان شریف کو کوئی پے رول نہیں ملے گی، یعنی کہ 40 سال تک یہ کسی بھی صورت جیل سے باہر آ ہی نہیں سکتا۔ اور پھر بینش بطول کو بھی عدالت کی طرف سے 30 سال کی سزا سنائی گئی اور فیصلے میں یہ لکھا گیا کہ 30 سال میں اس کو بھی کوئی پے رول نہیں ملے گی، یعنی کہ 30 سال تک یہ کسی بھی صورت جیل سے باہر آ ہی نہیں سکے گی۔ تو اس کیس میں جو تیسرا ملزم عرفان شریف کا چھوٹا بھائی فیصل شریف تھا، تو عدالت اس کے بارے میں یہ لکھتی ہے کہ سارا شریف کے قتل میں ظاہری طور پر اس کے ملوث ہونے کے کوئی شواہد ہمیں تو نہیں ملے، لیکن اسی گھر میں سارا پر ظلم ہوتے رہے اور اس کی آنکھوں کے سامنے ہوتے رہے اور یہ خاموش رہا، نہ کبھی اس نے خود روکنے کی کوشش کی اور نہ ہی کبھی پولیس کو اطلاع کی۔ تو اس کو عدالت 16 سال کی سزا سناتی ہے۔ تو 40، 30 اور 16 یہ سزائیں ان تینوں کو سنائی گئیں۔ 2024 میں جب عرفان شریف انگلینڈ میں جیل میں ہی تھا تو کچھ قیدیوں کو اس کے جرم کے بارے میں اطلاع ملی۔ ان کو خبر ہوئی کہ اس نے کتنی بڑی حیوانیت کی ہے اور اپنی ہی بیٹی کے ساتھ۔ تو کہتے ہیں کہ جیل میں موجود کچھ قیدیوں کی طرف سے عرفان شریف پر حملہ بھی کیا گیا اور اس حملے میں عرفان شریف شدید زخمی بھی ہوا تھا۔ اور دوسری طرف اس تمام واقعے کی خبر جب پولینڈ میں سارا کی اصلی ماں اولگا کو دی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ صدمے میں چلی گئی اور کچھ دیر تک اس کا کسی سائیکیٹرک سے علاج چلتا رہا۔ تو اب ذرا تصور کیجئے کہ ایک 10 سال کی معصوم بچی اور اس کے جسم پر 70 سے زائد زخم اور 25 سے زائد ہڈیوں کا ٹوٹنا، اور ایک ماں اور باپ۔ چلے ماں نے پیدا نہیں کیا تھا لیکن پالا تو تھا۔ چلے مان لیا کہ ماں ستیلی تھی لیکن باپ تو سگا تھا، اور اس سگے باپ کی اس حیوانیت پر کیا کہا جائے، شاید میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی سٹوری پسند آئی ہوگی اور آپ بھی ہمیں اپنی پسندیدہ سٹوری کے بارے میں بتا سکتے ہیں، بھجوا سکتے ہیں۔ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیں اس امید پر کہ ہم پھر ملیں گے۔